अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीटीआई फ़ौज से नाउमीद होकर अब नून लीग से मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हो गई है। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट और बहुत बड़ी ख़बर है। पीटीआई के रहनुमा हैं अली मोहम्मद ख़ान, उनसे मेरी बात हुई है और उन्होंने ये बताया है कि वो कल गए थे अडियाला जेल और इमरान ख़ान से उन्होंने मुलाकात करने के बाद वो आए तो उन्होंने मीडिया से भी अडियाला जेल के बाहर मुख्तसर सी गुफ्तगू की और उसके बाद फिर मैंने अपने टीवी चैनल के प्रोग्राम में सिंध टीवी न्यूज़ पे जो मेरा प्रोग्राम होता है मंगल को, तो उसके लिए मैंने उनको टेलीफ़ोन पे लिया और कोई 20-1 मिनट मैंने उनसे बात की है। तो अली मोहम्मद ख़ान साहब ने ये दावा किया है कि ख़ान साहब राज़ी हो गए हैं कि हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करो। अभी तक ये पीटीआई के जो रहनुमा हैं वो इनकार करते रहे कि भाई हुकूमत से हमने मुज़ाकरात नहीं करने, क्योंकि हुकूमत एक तो गैर संजीदा है, दूसरा हुकूमत नाजायज़ है, तीसरी बात कि हुकूमत के पास अख्तियार नहीं है। जो बेबस हुकूमत है और इस्टबलिशमेंट उसको चला रही है, ये पीटीआई के लोग ये कह रहे हैं। तो हम इस हुकूमत से मुज़ाकरात करके क्या करेंगे भाई, हुकूमत के पास कोई अख्तियार नहीं है। तो हुकूमत से अगर ये रऊफ़ हसन ने तो 2-3 दिन पहले भी बयान दिया, जो तर्जुमान है पीटीआई के, उन्होंने कहा कि जी हम अगर हुकूमत से रब्ता भी करेंगे नून लीग से और मुज़ाकरात करेंगे या कोई पैगाम देंगे पहुँचाएँगे तो वो कहेंगे वो इस्टबलिशमेंट से रब्ता करेंगे और इस्टबलिशमेंट से पूछेंगे कि क्या करना है पीटीआई के साथ मुज़ाकरात करने हैं या नहीं करने। तो जब इस्टबलिशमेंट से ही इन्होंने पूछना है तो फिर हम इस्टबलिशमेंट के साथ खुद क्यों न डायरेक्ट बात करें, ये रऊफ़ हसन साहब ने कहा। इससे पहले आपको याद होगा SIFC के इजलास में अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला KP के आर्मी चीफ़ के साथ 2 दफ़ा अटेम्प्ट कर चुके, मुलाकात कोशिश की कि बात करूं और ख़ान साहब का पैगाम पहुंचाऊं। ये अली अमीन गंडापुर ने बाहर आके मीडिया टॉक में भी कहा कि जी 2 दफ़ा अलेक सलेक हुई है, दुआ सलाम हुई है आर्मी चीफ़ के साथ, लेकिन मौका नहीं मिल सका मुझे कि मैं बात करता ख़ान साहब की या पैगाम देता ख़ान साहब का, तो मौका नहीं मिल सका, माहौल नहीं था। ये अली अमीन गंडापुर ख़ुद कह रहे हैं, यानी मौका तलाश कर रहे थे, माहौल ढूंढ रहे थे कि कहीं आर्मी चीफ़ के साथ बात हो जाए। उसके बाद फिर ख़ान साहब को भी इन्होंने रिपोर्ट किया, अडियाला जेल गए अली अमीन गंडापुर और ख़ान साहब को बताया कि जी आर्मी चीफ़ ने तो लिफ्ट कराई नहीं, बात ही नहीं की मेरे साथ। मैंने कोशिश की, 2 दफ़ा अटेम्प्ट किया, सलाम दुआ की, लेकिन नो लिफ्ट। तो जब लिफ्ट नहीं मिली तो उसके बाद इन्होंने आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। इससे पहले इन्होंने बयानात दिलवाए अपने पार्टी के रहनुमाओं से, शहरयार आफरीदी से, कि जी मुज़ाकरात हो रहे हैं हमारे इस्टबलिशमेंट के साथ। फिर इन्होंने उसके बाद फ़ौरन 3 रुकनी कमेटी बना दी कि उमर अयूब, शिबली फराज और अली अमीन गंडापुर को मैंडेट होगा इमरान ख़ान की तरफ से कि ये 3 बंदे जो हैं मुज़ाकरात के लिए 3 रुकनी कमेटी होगी, यानी इस्टबलिशमेंट के साथ मुज़ाकरात के लिए। तो फिर भी जब मुज़ाकरात इस्टबलिशमेंट ने फिर वजाहत कर दी, DGI SPR ने इनकार कर दिया, अलल-ऐलान मीडिया टॉक में, प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दिया कि भाई ये शरपसंदों का टोला है, हम शरपसंदों के टोले के साथ मुज़ाकरात नहीं करेंगे, ये 9 मई के मुजरिमीन के साथ मुज़ाकरात नहीं करेंगे। तो उसके बाद फिर इन्होंने आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। वो जो शेख मुजीबुर रहमान वाली वीडियो जो इमरान ख़ान ने चलाई थी कि ख़ुद को शेख मुजीबुर रहमान यानी डिक्लेयर कर रहे थे और तस्वुर करा रहे थे कि मैं शेख मुजीबुर रहमान हूँ, उनके साथ बड़ी ज़्यादती हुई थी, वो उस वक़्त का हीरो था और मैं भी इस वक्त का हीरो हूँ, मैं शेख मुजीबुर रहमान हूँ। और गद्दार करार दिया है जनरल याया ख़ान को और आर्मी चीफ़ की भी तस्वीर लगा दी है जनरल आसिम मुनीर की कि भाई जिस तरह वो गद्दार था आइन शिकन याया ख़ान, वो तो गद्दार था, आइन तोड़ा था। मौजूदा आर्मी चीफ़ की तस्वीर लगा के इनको भी गद्दार ज़ाहिर कर रहे थे। तो मौजूदा आर्मी चीफ़ ने तो कोई आइन नहीं तोड़ा, आइन तो इन्होंने खुद तोड़ा है, इमरान ख़ान ने तोड़ा है, जो सुप्रीम कोर्ट कह चुकी है असम्बली जो तोड़ी थी, गैर आइनी असम्बली तोड़ी थी, तो ये आइन तोड़ा है इन्होंने, गैर आइनी काम किया था। तो गद्दार तो इमरान ख़ान बनता है, गद्दार तो आरिफ अलवी बनता है, गद्दार तो कासिम सूरी बनता है इस हिसाब से। तो आर्मी चीफ़ को इन्होंने गद्दार करार दिया, यानी ज़ाहिर किया
کہ یہ غدار ہیں، میں ہیرو ہوں، تو یہ پروپیگنڈا بھی ان کے گلے پڑ گیا، الٹا گلے پڑ گیا ان کے۔ تو اب انہوں نے سارے پتے جب شو کر چکے، سارے پتے کھیل چکے، اس کے بعد بھی کچھ نہیں ملا، تو انہوں نے اب منہ کی کھانی پڑی ہے، جس کو کہتے ہیں نا منہ کی کھانی پڑی ہے پی ٹی آئی کو۔ اب انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم حکومت کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ علی محمد خان صاحب نے کہا کہ جی خان صاحب سے میری بات ہوئی ہے، اور خان صاحب نے کہا ہے کہ جی حکومت کے ساتھ مذاکرات کے لیے ہم تیار ہیں، اور لیکن بامعنی مذاکرات ہونی چاہیے، بامقصد مذاکرات ہونی چاہیے، نشستن خوردن برخاستن نہیں ہونا چاہیے۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ جی ہمارے دو نکات پر مذاکرات ہوں گے، ایک ہمارے قیدی رہا کیے جائیں، اور دوسرا ہمیں ہمارا مینڈیٹ واپس دیا جائے۔ میں نے پوچھا کہ مینڈیٹ کس شکل میں واپس لینا چاہ رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں ہمارا ہم سے بلے کا نشان چھینا گیا تھا، ہمیں حق نہیں دیا گیا، الیکشن جو لیول پلینگ فیلڈ جو ہوتا ہے الیکشن کا وہ ہمیں نہیں ملا تھا، تو ہم سے نشستیں چھینی گئی ہیں۔ میاں نواز شریف کا نام لیا، مریم بی بی کا نام لیا، مریم نواز صاحبہ کا، اور بہت سارے لوگوں کا، نون لیگ کے لوگوں کے نام لیے کہ یہ اپنا الیکشن ہار چکے تھے، ان کو جتوایا گیا ہے اور ہمیں ہروایا گیا ہے، تو ہم نے یہ نشستیں جیتی ہیں۔ دو صورتیں ہو سکتی ہیں مینڈیٹ، اور یہ بھی کہا کہ جی حکومت اتنا تو کر سکتی ہے کہ ہمارے جو قیدی ہیں وہ تو رہا کر سکتی ہے، کیونکہ کیسز حکومت نے بنائے ہیں تو حکومت کیسز واپس بھی لے سکتی ہے، تو یہ تو حکومت کر سکتی ہے، لیکن ہمیں خدشہ ہے کہ مینڈیٹ والا کام، واپس دینے والا کام حکومت نہیں کرے گی۔ تو اس کے لیے سپریم کورٹ، ایک آپشن یہ ہے کہ سپریم کورٹ مداخلت کرے اور اس معاملے میں آئے اور ہمیں سنے اور ہمیں انصاف دے، ہمیں مینڈیٹ واپس کرائے سپریم کورٹ۔ دوسرا آپشن یہ ہے کہ پارلیمانی کمیٹی قائم کی جائے جس میں تمام جماعتوں کو شامل کیا جائے اور اس کو اختیارات بھی دیے جائیں۔ ایسا نہ ہو کہ وہ پارلیمانی کمیٹی بھی اسٹیمپ ربڑ اسٹیمپ بن جائے، تو اس کو اختیارات بھی دیے جائیں، اس کو مینڈیٹ دیا جائے کہ وہ فیصلہ کر سکے، وہ اپنی سفارشات دے اور فیکٹ فائنڈنگ جس کو کہتے ہیں وہ بھی کرے اور انویسٹیگیٹ کرے سارے معاملے کو۔ تو یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ دو صورتیں ہیں۔ اچھا، علی محمد خان صاحب تو تیار ہیں۔ میں نے ان سے یہ بھی پوچھا، میں نے کہا یہ آپ کی بات ہے یا کل پھر پی ٹی آئی کا کوئی اور لیڈر کا بیان آ جائے گا، دوسرے لیڈر کا، کہ جی ہم حکومت سے بات نہیں کریں گے؟ تو انہوں نے کہا نہیں ایسا نہیں ہے، یہ خان صاحب کی بات ہے، میری بات بھی نہیں ہے، اور خان صاحب نے کہا ہے کہ ہم تیار ہیں مذاکرات کے لیے۔ لیکن مسئلہ یہاں پہ ہے، میں آپ کو بتاؤں، اب ان کو ایک تو منہ کی کھانی پڑی ہے، فوج نے لفٹ نہیں کرائی، تو ہم حکومت کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن حکومت مذاکرات کیوں کرے گی ان کے ساتھ جب تک فوج سے یعنی 9 مئی پہ معافی نہیں مانگتے؟ فوج کہہ چکی ہے، حکومت بھی کہہ چکی ہے، وزیر اعظم بھی کہہ چکے ہیں کہ جب تک پی ٹی آئی معافی نہیں مانگے گی قوم سے، شہداء کے ورثاء سے اور فوج سے، اداروں سے جن پر حملے کیے ہیں 9 مئی کو، تو ان سے معافی نہیں مانگے گی غیر مشروط، تب تک مذاکرات نہیں ہوں گے۔ اب پی ٹی آئی تو راضی ہو گئی، حکومت راضی کیسے ہوگی؟ مجھے نہیں لگ رہا کہ حکومت راضی ہوگی جب تک یہ معافی نہیں مانگے گی۔ معافی مانگے گے اس کے بعد حکومت ان کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہوگی۔